बिस्मिल्लाह। सो बेसिकली अजहर साहब ने आपको जो जितनी अदालत की प्रोसीडिंग है वो हाईलाइट की है। इमरान रियाज के वालिद साहब ने परसों से एक दरख्वास्त जो कि मुकदमा ऑलरेडी सियालकोट में इमरान के अगवा का कोर्ट की प्रोसीडिंग के स्पिरिट में कोर्ट की ऑब्जर्वेशन के तहत दर्ज कराया गया था, उसके ततिम्मा बयान यानी कि सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट जो है वो तैयार की है। और अब चूँकि जो आपके सामने अदालती प्रोसीडिंग आई है उसमें तमाम रियासत की तरफ से, चाहे वो सूबाई गवर्नमेंट है, चाहे वो पुलिस है, या वो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, या वो डिफेंस मिनिस्ट्री है, अदालत में एक नोटिफिकेशन जो उनसे पेश किया गया जिसमें कहा कि एक जॉइंट वर्किंग ग्रुप जो कि पाकिस्तान में पुलिस, इंटेलिजेंस एजेंसीज, MI, ISI और IB इनका एक कंबाइन किस्म का वर्किंग ग्रुप बनाया गया है। और वहाँ पे लाजमी तौर पर उनका ये ज़ुबानी बयान है कि हमने बहुत सी प्रोग्रेस कर ली है और अच्छी बहुत जल्द रिजल्ट्स की हम आपको जो है वो एक नवीद सुना रहे हैं, जिसकी अदालत ने उनसे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के थ्रू जो उसकी वर्किंग जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप है उसकी प्रोग्रेस और उसकी डिटेल्स जो है वो रिकॉर्ड पर रखने के लिए जो है वो ऑर्डर किया है। अब जो आज अदालत में एक मज़ीद पेशरफ्त हुई है जिसमें कि पुलिस को आज बाइंड किया गया कि जो इमरान रियाज के वालिद हैं और उसके वकला, वो दो वकला जो हैं या मैं और अजहर साहब जो हैं वो उनको अकम्पनी करेंगे और इनको मज़ीद जो है वो अपने जो मटीरियल है और जो अपनी कंटेंशंस हैं वो रिकॉर्ड पे रखेंगे। और उसका बैकग्राउंड मैं आपको बता दूं कि जो इमरान रियाज खान को तौहीन IG पंजाब पे जो इमरान रियाज खान ने एक ट्वीट की थी जिसको IG साहब ने अपनी तौहीन कंसिडर करते हुए FIA में एक फॉर्मल इंक्वायरी उस पर शुरू करवाई और वो 17 मार्च को एक FIA ने उस पर समन इशू किया जिसमें हमने बतौर इमरान रियाज खान के वकला FIA से टाइम लिया हुआ था, जिसके बाद वो उम्रे पे गया और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान आया और उसके बाद हमें कोई समन नहीं आया। IG साहब जो हैं वो हम उनको इस पूरे किस्से का मरकज़ी मुल्ज़िम इमरान रियाज के वालिद और उसकी पूरी फैमिली जो है और वो समझती है। उसकी बेसिस ये है कि IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने अपना पर्सनल वेंडेटा, अपनी पर्सनल एनिमिटी को ना सिर्फ ये कि रिकॉर्ड के थ्रू जो कि सरकारी रिकॉर्ड है FIA का वो समन जिसमें सब्जेक्ट मैटर लिखा है डेफमेशन ऑफ IG पंजाब, यानी कि ये FIA ने इंडिपेंडेंटली जो इंक्वायरी कर रही है वो डेफमेशन ऑफ IG पंजाब पे है। तो इससे इनका मोटिव इस्टेब्लिश है। इन्होंने 9 मई के वाक़े की आड़ में जो है वो टाइमिंग का इंतज़ार किया और इमरान को जो है वो मरकज़ी सहूलतकारी के तहत मरकज़ी किरदार अदा करते हुए गैर कानूनी तौर पर, जबकि उस पर ना ही कोई MPO का ऑर्डर था, ना ही कोई डिटेंशन ऑर्डर, ना ही कोई पर्चा था, एयरपोर्ट पे उनको अपनी कस्टडी में लिया और हब्से बेजा में रखा और इस्टेब्लिश हुआ। और 9 घंटे बाद एक जैली फर्जी मनगढ़ंत जो है वो स्टोरी क्रिएट करके DCO को प्रोविंशियल गवर्नमेंट के थ्रू इन्फ्लुएंस करके अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके मुतलका पुलिस के साथ जली सिफारिशत मुरतब करके उसको अपनी तरफ से लीगल फ्रेमवर्क में लाने की नाकाम कोशिश की। और बाद जो है वो जो कि सबूत हमारे पास हैं, लेकिन इस IG की मौजूदगी में, डॉक्टर उस्मान अनवर की मौजूदगी में ये मुमकिन नहीं है जब ये इमरान रियाज के मुकदमे का मरकज़ी मुल्ज़िम जो है वो अब बन गया है। इसकी ज़ेरे निगरानी, इसके ज़ेरे असर IG पंजाब के सब ऑर्डिनेट जो हैं वो इस मुकदमे की कोई भी तफ्तीश करने के अहल हों, बिकॉज ये एक स्टैंडर्ड प्रिंसिपल ऑफ लॉ है। ये हो नहीं सकता कि जो मरकज़ी मुल्ज़िम है वो IG है और उसके मतहत अफसर जो से हैं उसके खिलाफ बोनाफाइडली जो सा इन्वेस्टिगेट करेंगे। लिहाजा हम यहाँ तक तो जो सा है वो इत्मीनान में है कि अदालत ने जो प्रीवियस ऑर्डर पास किया था उसकी बेसिस पे जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप है जिसमें कि आज़ाद इदारे जो हैं ISI, MI और IB भी हैं, उनको अदालत ने जो है बार बार ये कहा कि आप अपनी कॉपरेशन जो है शो करें जो अब तक रिकॉर्ड पे नहीं आई लेकिन ओरल सबमिशन आई है। ज़ाती तौर पर आपको बताते चलें, हमारा मुकम्मल कभी यकीन है कि हमारे मुल्क के हसास इदारे, चाहे वो IB है, चाहे ISI, MI है, उनको पूरी कैपेबिलिटीज़ हैं, फुल रिसोर्सेज उनकी डिस्पोजल पे हैं, टेक्नोलॉजिकल, ह्यूमन रिसोर्स। ये मुमकिन नहीं है कि दीदा दलेरी से कोई जेल के प्रेमिसेस के अंदर से बंदा उठाए, जेल से बाहर निकलते ही जेल की बाउंड्री के अंदर से बंदा उठाए। ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान के हसास इदारों के पास जहाँ पे लाखों की फोर्स है, अरबों रुपए का बजट है और दुनिया की सबसे लेटेस्ट एडवांस टेक्नोलॉजीज़ हैं, और अगर सिर्फ नीयत हो तो ये मुमकिन नहीं है कि इमरान रियाज बाहर ना निकले। ये तो अपनी जगह पे कह दिया, चूँकि तमाम इदारे जो से हैं वो कस्टडी से डिनाई करते हैं, बावजूद हम आपको बता रहे हैं बार बार कि हमारे ज़राए, हमारी इंफॉर्मेशन और जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है और जो इनडायरेक्ट एविडेंस है जो कि हमने टाइम एंड अगेन जो है पुलिस के अहम जो से लोगों के साथ शेयर किया है, इन्होंने उसको मैनिपुलेट करके जो है वो एक जेल साजी करके जली वीडियोज़ बनाई है जेल की, जो कि आपके सामने उसकी कली खुल गई है। इस वजह से हम ज़ाती तौर पर अभी भी समझते हैं कि पुलिस की कस्टडी में है, इसके जेली इदारे में है, लाहौर में है। हम इनको बार बार जो है वो बता रहे हैं कि हमें लाजमी तौर पर पता है, हमारे भी कुछ जो है
وہ سیف گارڈز میکانزم ہے جس کے تحت ہم بھی کچھ نہ کچھ ٹریکنگ اور ٹریسنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لازمی طور پر ہم اس وقت تک کی عدالت کی پروسیڈنگ سے مطمئن ہے, چونکہ عدالت بار بار کہتی ہے کہ اس کا فنڈامنٹل پرپز دو پرائرٹیز ہیں. ون ٹو سیکیور اینڈ سیف گارڈ دی لائف آف عمران ریاض اینڈ دین ٹو سیکیور ہز لبرٹی. پہلے اس کی زندگی کی حفاظت جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اس کے بعد فوری طور پر اس کا فریڈم ضروری ہے. ہم بار بار پولیس کو اور پاکستان کے تمام اداروں کو کہتے ہیں ہمارا عمران ریاض خان کا اور اس کی فیملی کا یا اس کے وکلاء کا کسی کا آپ کے ساتھ کوئی اناج رنجش یا کوئی پرابلم نہیں ہے. ہم اس معاملے کو آگے نہیں لے جانا چاہتے. ہم آپ کو کرمنل چارجز کے اندر جو ہے کرمنل آفینس میں پروسیکیوٹ کر کے سزا نہیں دلوانا چاہتے. ہم اس کی ریکوری چاہتے ہیں. برائے مہربانی جو ہے ریاست میں وہ لوگ جو اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں مکمل طور پر ناکام ہو گئے ہیں اب وہ ہوش کے ناخن پکڑیں, ورنہ سونر اور لیٹر لازمی طور پر قانون نے اپنا رستہ ابھی تو لیا ہوا ہے کسی ایک اینگل پہ کہ اس کی لائف اور لبرٹی جو ہے وہ سیکیور کی جائے. اس کے بعد اگر یہ جو ہے وہ اس میں فردر ڈیلے کرتے ہیں تو پھر قانون ذمہ داروں کا تعین کر کے اپنا رستہ بھی جو ہے وہ آگے لے گا. اب یہ جو جوائنٹ ورکنگ گروپ کے سامنے ہم جا کے عمران ریاض کے والد کی طرف سے سپلیمنٹری اسٹیٹمنٹ جس میں آئی جی پنجاب کو جو ہے ایز اے مرکزی ملزم نامینیٹ کیا گیا ہے, اور اگر مزید ثبوت آئے تو مزید لوگ بھی جو ہے وہ اس کیس میں نامینیٹ کیے جائیں گے, وہ ہم پیش کریں گے. اور اس کے بعد جب پروگرس ہوگی تو ہم اب آپ کو اس کو اپڈیٹ کر دیں گے. ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے سامنے آج عمران ریاض کے کیس کی سماعت ہوئی ہے. آج دو متفرق درخواستیں دائر کی گئی تھی. ایک درخواست یہ دائر کی گئی تھی کہ وزیر اعظم پاکستان, وزیر اعلیٰ پنجاب, سیکرٹری انٹیریئر اور سیکرٹری ڈیفنس کو پارٹی بنایا جائے. عدالت کا کہنا تھا کہ انتظامیہ کام کر رہی ہے. ہمارا موقع بڑا واضح تھا کہ انتظامیہ ناکام ہو چکی ہے, اس لیے وزیر اعظم کو اور وزیر اعلیٰ کو سمن بھی کیا جائے ساتھ. عدالت نے اس حد تک جو درخواست ہے جو سمن کرنے کے حوالے سے ہے اس کو ڈسپوز کر دیا, ساتھ لگا دیا, مین درخواست کی پریئر کے ساتھ ملا دیا. جہاں تک دو فریق ہیں وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ, ان کی حد تک عدالت نے کہا ہے کہ انہیں ابھی فریق بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ان کی حد تک درخواست واپس لے لی ہے, لیکن سیکرٹری انٹیریئر اور سیکرٹری ڈیفنس کو عدالت نے فریق بنا دیا ہے. آئی جی صاحب آج پیش نہیں ہوئے, انہوں نے یوم شہداء کے حوالے سے جانا تھا. عدالت نے کہا وہ ریکارڈ ثبوت کے طور پر پیش کیا جائے. آج ایک بڑی اہم پیش رفت ہے, علی اشفاق آپ کو بتائیں گے, جو ایک انویسٹیگیشن آفیسر کو ایک درخواست دی ہے, وہ بہت اہم درخواست ہے. آج عدالت کے اندر اس درخواست کے بارے میں ذکر کرنا تھا, لیکن چونکہ عدالت نے اب آج حکم دیا, عدالت کو کہا ہے کہ نہ ان کے والد کو مدعی کو بلایا جاتا ہے. وہ عدالت نے آج ہدایات جاری کی ہیں کہ مدعی کو بلایا جائے اور یہ سارے لوگ ان کا موقف سنیں اور ساری جو باتیں ہیں. اور آج انہوں نے مدعی نے عدالت کے اندر آئی جی کے اپنے پرسنل کریکٹر کے حوالے سے یا پرسنل کے حوالے سے کچھ احوال سامنے رکھے ہیں. وزارت داخلہ کی طرف سے آج وہی ایک کہ ہمارے پاس بندہ نہیں ہے, ہمیں پتہ نہیں ہے. عدالت کا 22 مئی کا آرڈر پڑھ کے بتایا گیا, 16 مئی کو خط لکھے گئے تھے, لیکن ابھی تک کچھ نہیں کیا. عدالت نے واضح طور پر کہا ہے کہ مجھے یہ نہیں بتانا آپ نے کہ ان کے پاس ہے یا نہیں ہے. عمران ریاض کو بازیاب کرانا ہے, یہ ان کی آئینی ڈیوٹی ہے, یہ ان کی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے. عمران ریاض کو, ایک ریاست کے شہری کو, ہر حالت میں بازیاب کرایا جائے اور اس کے لیے تمام وسائل جو ہیں وہ بروئے کار لائے جائیں اور اس میں کوئی ایسا راستہ نہ چھوڑا جائے کہ جس سے یہ کام جو ہے یہ پس پشت کی طرف ڈال دیا جائے. ہم سب لوگوں کا کنسرن, پوری عدالت کا کنسرن, صحافی برادری کا کنسرن عمران ریاض کی بازیابی ہے اور اسے ہر حالت میں بازیاب کرانا ہے. اور یہاں ایک بات اور کرتے چلے, صحافیوں کے حوالے سے پٹیشنز دائر کر دی ہیں, آج ایک لگی ہے سوشل میڈیا کے حوالے سے, لیکن ابھی بھی کریک ڈاؤن جاری ہے. حکومت وقت پھر سوچ لے, سمیع ابراہیم صاحب کو اٹھا لیا گیا بغیر کوئی وجہ کے. اور یہاں ایک اور بات بتاتے چلیں, آج ایم پی او کو چیلنج کر دیا جو ڈیٹینشن آرڈر کے حوالے سے. آپ کوئی وجہ بتاتے نہیں ہیں, صحافیوں کو اٹھا لیتے ہیں, بھائی وہ صحافتی خدمات انجام دے رہے ہیں. اگر کوئی کسی کو اس پہ اعتراض ہے, جائیں جا کر قانون سازی کریں, وہ روک دے گا. عدالت نے اس پہ بھی اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس جاری کر دیا ہے.